इसी तरह नए नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि जैसे उसकी बीवी थोड़ी टेढ़ी तिरछी मिल जाए तो उसमें करना क्या क्या करना चाहिए उसको। एक बात तो पहले आप समझ लें कि मुहद्दिस साहब हो कि मुफ्ती साहब हो कि वली साहब हो कि हाफिज साहब हो कि इमाम साहब हो कि लीडर साहब हो, एमएलए साहब हो, एमपी साहब हो, डॉक्टर साहब हो, वकील साहब हो या जज साहब हो, किसी की भी बीवी कभी सीधी नहीं होती। ये बात हमेशा याद रखें। ये बात औरतें सुन रही है तो वो बुरा नहीं माने, आगे पहले मेरी गुफ्तगू आखिरी तक सुने। कभी कभी लोग दो चार जुमले सुन के वावेला करते हैं, ये कह दिया ये कह दिया। अरे आखिरी तक पहले सुन ले, कहना क्या चाहते हैं। कभी किसी की बीवी सीधी नहीं होती। क्यों? क्योंकि अल्लाह ने फरमाया कि हमने औरतों को टेढ़ी पिछली से पैदा किया। अब जाहिर सी बात है कि जब अल्लाह खुद बनाने वाला कह रहा है कि हमने उन्हें टेढ़ी पिछली से पैदा किया, तो सीधी बीवी ढूंढने क्यों निकलते हो? मिलेगी नहीं। औरत तो सीधी है ही नहीं, किसी दौर की औरत सीधी नहीं है। क्योंकि जो अल्लाह ने कह दिया हम अल्लाह की मानेंगे, मुल्ला की तो नहीं मानेंगे ना। एक बीवी औरत सीधी नहीं हो सकती क्योंकि उसको बनाया अल्लाह ने पिछली से, और पिछली कोई सीधी नहीं होती। आप देख लें, टेढ़ी होती है, लेकिन पिछली टेढ़ी होती है मगर आपकी होती है। बात खास ये है, पिछली टेढ़ी होती है मगर होती है आपकी, और जो चीज अपनी होती है वो फिर कैसी भी हो वो निकाल के फेंकी नहीं जाती, बल्कि उसको रख करके निभाया जाता है। इसीलिए अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, औरतें टेढ़ी पिछली से बनी है, इसको सीधा करने मत जाना। भाई जिसको अल्लाह ने टेढ़ा बनाया, अब उसको सीधा करने जाओगे तो वो सीधी तो नहीं होगी, अलबत्ता वो टूट जाएगी। पिछली की हड्डी सीधी नहीं हो सकती। अरे कुत्ते की दुम जो होती है ना, वो नरम होती है अगर टेढ़ी होती है। इंसान की पिछली तो सख्त होकर टेढ़ी होती है, तो जो नरम होकर के कभी सीधी ना हो सके, वो सख्त होकर के कैसे सीधी हो सकती है? ये बात है। तो हुजूर ने फरमाया उसको सीधा करने मत जाना, वहां बुकराती करने की इजाजत नहीं है। हुजूर ने कहा सीधा करने मत जाना वरना तू तोड़ देगा, और तोड़ने ही को तलाक कहते हैं। तो सीधा नहीं करना, जैसी टेढ़ी है वैसे ही टेढ़ी से निभा करना है, प्यार प्यार से, मोहब्बत मोहब्बत से। अगर वो मुंह चलाए आपने हंस देना है, आपने निकल जाना है, मुस्कुरा देना है। इसलिए कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया सबसे बड़ा पहलवान कौन है? साहबा ने अर्ज की या रसूल अल्लाह, सबसे बड़ा पहलवान वो है जो सबको पछाड़ दे और वो किसी को पछाड़ न सके। जो सबको पछाड़ दे वो किस और उसको कोई पछाड़ न सके। सरकार ने फरमाया नहीं, जो सबको पछाड़ दे और उसको कोई पछाड़ न सके वो बड़ा पहलवान नहीं है, बल्कि जो अपने गुस्से को पी जाता है वो सबसे बड़ा बहादुर और पहलवान है। तब पता चला बहादुर लोग कौन है? जो गुस्सा पी जाते, जो गुस्से में थर थर कांपे, आंखें निकाले, मार ठोक करे और जराबा यदरिबो की गर्दान पड़ने लगे, वो लोग बहादुर नहीं है, बल्कि अफ़्व दरगुजर से जो काम ले वो लोग बहादुर और पहलवान है। ऐसे ही हुआ। एक बुजुर्ग थे बहुत बड़े, हजरत सैयदना शेख अबुल हसन खरकानी। ये शेख अबुल हसन खरकानी कौन है? इनको पहले आप समझ लें। ये शेख अबुल हसन खरकानी वो हैं कि जब महमूद गजनवी ने जब हिंदुस्तान पर कई हमले किए, जी महमूद गजनवी ने जब हिंदुस्तान पर कई हमले किए और वो कामयाब नहीं हो सका, तो वो पहुंचा अल्लाह के वली की बारगाह में, हजरत शेख अबुल हसन खरकानी की बारगाह में, और कहा शेख साहब मेरी तलवार नाकाम है, आप कुछ ऐसा करें कि मुझे अल्लाह कामयाबी दे। तो शेख अबुल हसन खरकानी ने फरमाया बेटे मेरा ये जुब्बा लेकर जाओ, और जब तुम्हारी ताकत नाकाम हो जाए तो इस जुब्बे को रखकर इसके वसीले से दुआ करना, अल्लाह तुम्हें कामयाब करेगा। आप सोचो, महमूद आए हिंदुस्तान, जुब्बा रखकर दुआ की, और उसके बाद हिंदुस्तान के बाज इलाके फतह हो गए। जिसके जुब्बे में इतनी तासीर हो
کہ اس کے وسیلے سے دعا قبول ہوتی ہو، اس شخص کے وجود کی تاثیر کیا ہوگی، اس شخص کے وجود کی تاثیر کیا ہوگی؟ وہ ہے شیخ ابو الحسن خرقانی رحمت اللہ تعالی علیہ۔ اب شیخ ابو الحسن خرقانی اتنے بڑے مرتبے پہ کیسے پہنچے؟ ہوا یہ کہ ایک بہت بڑا فلسفی تھا، دنیا کا ایجوکیٹڈ انسان، بہت پڑھا لکھا انسان تھا۔ وہ اتفاق سے حضرت شیخ ابو الحسن خرقانی کا مرید ہو گیا، اور جب مرید ہوا تو ایک دن اس کے دل میں خیال آیا، بہت دن میں نے ہو گئے شیخ کی زیارت نہیں کی، شیخ ابو الحسن خرقانی کی زیارت نہیں کی، چلنا چاہیے اور حضرت سے ملنا چاہیے۔ خانقاہ میں گیا، خانقاہ میں حضرت تھے نہیں، لوگوں نے کہا گھر گئے، گھر پہ آئے، دروازے پہ دستک دی، دروازے پہ دستک دی تو اندر سے آواز آئی، کون؟ تو کہا میں فلاں فلسفی ہوں، حضرت کا مرید ہوں، کیا شیخ ابو الحسن خرقانی ہیں؟ وہ اندر سے آواز آئی، ارے وہ مکار، وہ شیخ کب سے بن گیا، وہ حضرت کب سے بن گیا؟ ان کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ یا اللہ، جس کی بیوی اس کو مکار کہے اور کہے کہ وہ شیخ کب سے ہو گئے، وہ حضرت کب سے ہو گئے، وہ تو مکار آدمی ہے۔ انہوں نے سوچا سب سے معتبر بات کس کی؟ بیوی کی۔ ابھی یہ بندہ پہلی دنیاوی پڑھا لکھا تھا، جلدی سے اللہ والوں کو مانتا نہیں تھا، ایک ہی کو مانا تھا۔ اب اس میں بھی گھر سے اس طرح کی بات آئی، دور ایک دوسرا مرید کھڑے رہ کر یہ منظر دیکھ رہا تھا، اس فلسفی کو بلایا کہ ادھر آؤ، ادھر آؤ۔ وہ آیا، کہا کہ تو ٹینشن مت لے، فکر مت کر، حضرت جنگل گئے ہوئے ہیں لکڑیاں کاٹنے کے لیے، گھر کے لیے، ابھی آتے ہوں گے، مل لینا، پریشان مت ہو۔ لیکن اللہ والے بھی اللہ والے ہوتے ہیں، پیر روشن ضمیر ہوتا ہے، پیر روشن ضمیر ہوتا ہے۔ روزانہ شیخ ابو الحسن خرقانی اپنے گھر کی لکڑیوں کو، چولہے کی لکڑیوں کو سر پہ رکھ کے لاتے تھے، لیکن اس دن وہ فلسفی صاحب کو جو حضرت کی بیوی نے خطرناک ڈوز دے دیا تھا، تو اب کی مرتبہ حضرت آ رہے تو اس شان سے آ رہے ہیں کہ شیر پر بیٹھے ہوئے ہیں، آگے لکڑی کا گٹھا رکھا ہوا ہے اور سانپ کو ہاتھ میں چابک بنا رکھا ہے، شان سے چلے آ رہے ہیں۔ جب ان کو اس طرح آتے دیکھا تو وہ فلسفی سوچنے لگا، نہیں نہیں، میرے حضرت تو بہت صحیح ہے، اگر غلط ہوتے تو شیر پر بیٹھتے کیوں اور سانپ کو چابک کیوں بناتے؟ ان کی بیوی غلط ہے۔ آیا، پیر چومے، ہاتھ چومے، سرکار ایک بات کہنا چاہتا ہوں۔ کہا بولو۔ حضرت آپ کے گھر گیا تھا، آپ کی بیوی تو آپ کو مکار کہتی ہے اور کہتی وہ حضرت کب سے ہو گئے، وہ شیخ کب سے ہو گئے، وہ بزرگ کیسے ہو گئے، وہ تو مکار ہے مکار۔ حضرت اگر آپ نے یہ منظر نہ دکھایا ہوتا تو میں کبھی کسی ولی کا معتقد نہ رہ جاتا۔ حضرت آپ پہلا ایک کام کریں، اس بدبخت عورت کو اپنے گھر سے نکال دیں، اس کو طلاق دے دیں، ورنہ لوگ آپ سے بدزن ہو جائیں گے۔ شیخ ابو الحسن خرقانی نے مسکرا کے کہا، خاموش رہو، وہ میری بیوی ہے، وہ میری شریک حیات ہے، اور سنو یہ جو تم منظر دیکھ رہے ہو کہ میں شیر پہ بیٹھ کر اور سانپ کا چابک بناتا ہوں، یہ مرتبہ مجھے نماز روزوں کی وجہ سے نہیں ملا، میری بیوی کے ظلم پر میں نے صبر کیا، اللہ نے مجھے یہ مرتبہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ مقام عطا فرما سبحان اللہ، سبحان اللہ، جو نفل عبادتوں سے مرتبہ نہیں ملا، وہ بیوی کی تلخیوں پہ صبر کرنے سے ملا۔ یہ ہے، اور جو دوسری اور